बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत ने इक़्तिदार पर कब्ज़ा तो जमा लिया, लेकिन आने वाले वक्त में इनको अपना इक़्तिदार डगमगाता नज़र आ रहा है और इनको पता है कि इक़्तिदार से ये निकले तो उसके बाद किसी ने इनको पूछना तक नहीं है। अवाम में इनकी किसी तरह की पज़ीराई नहीं है। लोग तो इनसे मुतनफ़्फ़र हो चुके हैं। अब मसला अशराफिया का था, जिसके ज़रिए ये साथ उनको मिलाकर सब कुछ चला रहे थे। देख लिया, IMF ने भी कह दिया जी हाँ, तो अशराफिया का कब्ज़ा है। अब मसला अशराफिया तक आ गया है, क्योंकि अब बड़े बड़े फैक्ट्री मालिकान, कॉरपोरेट सेक्टर, ज़ाहिर है जो अशराफिया में शामिल हैं, अब वो भी परेशान नज़र आ रहे हैं, क्योंकि मुल्क की कोई समत नज़र नहीं आ रही। गरीब तो पहले ही पिस चुका, गुर्बत में इजाफा होता चला गया, लेकिन अब अशराफिया को भी लेने के देने पड़े हुए हैं। ठीक है कि वो अपने माल असबाब के साथ बहुत याशी कर रहे हैं, लेकिन अब इन्वेस्टमेंट वो दुबई में ले जा रहे हैं। $100 अरब की तो इन्वेस्टमेंट ले जाई जा चुकी है। अब ये कह रहे हैं कि जी IMF से जान छुड़ानी है, क्योंकि IMF अब शराइत सख्त करता चला जा रहा है। उसने अब ये कहना शुरू कर दिया कि जी अफसरान की भी आप डिक्लेयर करें एहसासे, अच्छा शुगर इंडस्ट्री का कुछ कंट्रोल करें। IMF की शराइत जो ही सख्त हो रही हैं, तो अब इनको पड़ गई है अपनी कि क्या करें। ये कह रहे हैं जी IMF से हमने जान छुड़ानी है और $63 अरब तक हमने एक्सपोर्ट्स लेकर जानी है, $30 अरब तक है। अब ये बात मैं क्यों अर्ज़ कर रहा हूँ? मैं इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि इक़्तिदार पर कब्ज़ा जमाने के लिए इन्होंने वो कुछ किया है कि पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं हुआ। अब इनको समझ नहीं आ रही कि क्या करें। ये जो कदम उठाते अपने इक़्तिदार के लिए, वो मईशत के लिए, मुल्क के लिए, इस्तेहकाम के लिए बुरा साबित होता है। अब पीछे लंबी बात नहीं करते, अभी जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का मामला देख लीजिए। क्या हुआ कि जी अब वो जज नहीं रहे और उनको हटा दिया जाए। इस पर अब खुद इनके अपने काबीना का हिस्सा बैरिस्टर वकील कहते हैं जी ये गलत हुआ है। सोचिए ज़रा, वज़ीर ममलकत बराए कानून क्या कह रहे हैं ये अलीना शिगरी साहबा के ABN के प्रोग्राम में कि जी ये फोरम ही नहीं था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जजों को, तारिक महमूद जहांगीरी साहब को बतौर जज नहीं हटाना चाहिए था। वो हटा ही नहीं सकते, उनके पास इख्तियार ही नहीं होता। ये तो फोरम है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का। जज को किसी भी तरह से आपने हटाना है, कुछ भी करना है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वो फोरम है, वरना तो एक अजीब हो जाएगा, आपस में ही एक दूसरे को हटा रहे हैं जज। तो ये बनाया गया आइन के मुताबिक, लेकिन आइन को कौन पूछता है? तो फौरी तौर पर उनको हटाना मकसूद था। ये भी शायद कि अगले महीने उनकी पेंशन ड्यू हो रही थी, तो उनको सज़ा ये देनी थी कि ये ना हो कि अगले महीने के बाद वो यानी 1 जनवरी को अगर रिटायरमेंट लेते हैं तो उनकी पेंशन ड्यू हो जाएगी, 5 साल की उनकी मुद्दत हाई कोर्ट के जज के तौर पर पूरी हो जाएगी। तो उससे पहले हटाना था, तो हटा दिया। अब बैरिस्टर वकील कह रहे हैं कि जी ये गलत हुआ है, और ये बतौर वकील कह रहे हैं कि जी मैं इतराफ़ करता हूँ कि ये फोरम नहीं था। बतौर वकील मैं कह रहा हूँ, तो भाई जब आप कह रहे हैं इतराफ़ करते हैं फोरम नहीं था, तो आप माने कि गलत है। गलत लफ्ज़ पर नहीं आ रहे। अलीना शिगरी ने बार बार कहा कि जब आप कह रहे हैं कि प्रॉपर फोरम नहीं था, तो फिर जहाँ से हुई वो गलत था ना जी, इस तरह नहीं होना चाहिए था, इसीलिए अपील रखी गई है। अब क्यों ये बातें हुकूमत करती है? इसलिए कि इससे अदम इस्तेहकाम बढ़ता है, इससे तासुर ये जाता है कि पाकिस्तान में अदलिया आज़ाद नहीं है, पाकिस्तान में डोरें हिलाई जाती हैं, कभी कुछ होता है कभी कुछ। यहाँ आइन के मुताबिक कुछ भी नहीं होता। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने उन्हें खुद इदारा बनाया हुआ है, लेकिन जज को जब हटाना मकसूद हो तो ये नहीं देखा जाता बस जल्दी हटाना है, बस हटा दो, ये कर दो। तो इसलिए फिर आलमी सतह पर जब आपका रूल ऑफ लॉ का इंडिकेटर नीचे जाएगा, आपका निज़ाम इंसाफ का इंडिकेटर नीचे जाएगा, आलमी सतह पर उसको नीचे रखा जाएगा, तो फिर कहाँ की इन्वेस्टमेंट होगी? लोग देखेंगे कि यहाँ से लोग अपना सरमाया बाहर ले जा रहे हैं, हम क्यों लेकर जाएं? तो भट्टा मिशत का बैठेगा, मसाइल और बढ़ेंगे। तो अशराफिया पर भी अब आने लग गया है वक्त ये कि जी क्या करेंगे, और हुकूमत को फिर ये लग रहा है, प्रेशर आ रहा है कि क्या करें, अच्छा जी टीम बदलें, फलां करें, ये सब कुछ हो रहा है। सिर्फ यही नहीं है, बल्कि जो मौजूदा निज़ाम में ऐसे लोग जिनके बारे में हुकूमत समझती है कि नहीं ये ठीक है, ये बिल्कुल इंडिपेंडेंट बात करते हैं, अब वो भी बता रहे हैं कि भाई आप गलत कर रहे हैं। सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार इमरान शफ़क़त साहब कहते हैं आसमा शराई साहब के प्रोग्राम में कि बैरिस्टर साद रसूल ठीक कह रहे हैं, तारिक महमूद जहांगीरी जज थे, क्लर्क नहीं। यानी किसी क्लर्क को भी ऐसे नहीं हटाया जाता जिस तरह एक जज को आपने हटा दिया। इन पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का रेफरेंस बनाएं फिर निकालें। यानी हर तरफ ये बात है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ज़रिए ही आपको हटाना चाहिए था। एजेंसियाँ पहले क्या वेरिफिकेशन कर रही थी अगर डिग्री ठीक नहीं थी? अगर आप ऐसे करेंगे, आपके साथ कल को ऐसा होगा। 6 जजों को अब याद आया है कि यहाँ एजेंसियाँ हैं और दबाव हैं। माजी में ये जज जनरल फैज़ के साथ मिलकर खेलते रहे। ये सब पावर पॉलिटिक्स की गेम है। ये जी उनका तजिया के होता रहा। अच्छा, जमात इस्लामी भी अब मैदान में आ रही है। यानी जिसने अगर पॉलिटिक्स करनी है, जिसने सियासी तौर पर लोगों को अपने साथ जोड़ना है,
تو واحد طریقہ یہ ہے کہ موجودہ نظام کے خلاف کھڑے ہوں، ان کے خلاف بولیں، بات کریں، چاہے فضل الرحمان صاحب ہیں، چاہے جماعت اسلامی ہے، بات کرنی پڑے گی آپ کو. اس نظام کے خلاف، اس حکومت کے خلاف کھڑا ہونا ہوگا، تبھی لوگ آپ کی بات سنیں گے. کتنی لوگوں میں ایک نفرت پھیل رہی ہے کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. تو اس پر اب جناب جماعت اسلامی بھی میدان میں آ گئی ہے. انہوں نے کئی اہم مقامات پر دھرنے دینے کا اعلان کر دیا ہے آج. تو جماعت اسلامی کو بھی لگ رہا ہے کہ بھائی نکلو، یہ نہ ہو کہ ہم پیچھے رہ جائیں، ہم تنہا رہ جائیں، اور یہ کہ سب تحریک انصاف کی طرف دیکھ رہے ہیں. تو اس وجہ سے اب انہوں نے کہہ دیا جماعت اسلامی نے، جی ہم نکل رہے ہیں، اب ہم دھرنے دے رہے ہیں کہ ہم بھی تو ہیں. یہ نہیں ہے کہ صرف تحریک انصاف ہی اپوزیشن ہے، ہم بھی تو ہیں، تو ہماری طرف بھی دیکھو. پینشن کے حل ہوتے ہی طارق جہانگیری آئندہ ماہ ریٹائر ہونے والے تھے. ذرائع یہ انصار عباسی صاحب کی ایک اور خبر ہے کہ آئندہ ماہ وہ سوچ رہے تھے کہ میں ریٹائر ہی ہو جاؤں، لیکن ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ وزیر قانون کو یہ مشورہ دیا جا رہا تھا، اور بار کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کہا کہ تھوڑا رک جائیں. اب اعظم عزیز تارڑ سے بات کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو دیکھیے نا پھر پیچھے کون ہے جو یہ سب کروا رہا ہے. تو بار کے ممبرز نے کہا، لیکن جب انصار عباسی صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے وزیر قانون سے رابطہ کیا، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، حتیٰ کہ جسٹس طارق محمد جہانگیری صاحب سے سوال کیا اس بارے میں کہ کیا آپ واقعی ریٹائرمنٹ لینے والے تھے، تو انہوں نے بھی کوئی جواب نہیں دیا. نہیں کسی بھی طرح سے کوئی ہمارے سوال کا جواب، یا رابطہ کرنے پر انہوں نے کوئی بھی جواب نہیں دیا. بہرحال کی مدت 31 دسمبر کو مکمل ہو رہی تھی 5 سال کی، جس کے بعد 5 سال اگر آپ ہائی کورٹ کے جج رہیں تو آپ اہل ہو جاتے ہیں پینشن کے، کہ ہائی کورٹ کے جج کی جو پینشن ہے وہ آپ کو مل سکے. تو یہ سب ہونے جا رہا تھا. اس میں جسٹس طارق محمد جہانگیری صاحب نے یہ لکھا بھی تھا اپنی درخواست میں جو دی تھی انہوں نے. ایک تو یہ کہ سن نہیں سکتے چیف جسٹس جو ان کے خلاف ہو چکے ہیں، کیونکہ وہ تو مشورے دے رہے تھے ان کو کہ جی آپ پوسٹ ڈیٹڈ استعفیٰ مجھے دے دیں، میرے اوپر بڑا پریشر آپ کو ہٹانے کے لیے. یعنی اگر استعفیٰ آ جائے گا کہ آپ استعفیٰ دے رہے ہیں تو اس کے بعد پھر پینشن بھی آپ کو مل جائے گی، سارا کچھ، لیکن میرے پاس آ جائے گا، میں دکھا سکوں گا دیکھیں جی وہ استعفیٰ دینے کو تیار ہے. تو معاملات جو ہیں وہ آپ کے لیے شاید آسان ہو جائیں گے. پہلے بھی ان کو کئی آفرز ہوئی ہیں، اس میں مختلف صحافی یہ بات کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے نہیں مانا تو ان کو ہٹا دیا گیا. لیکن اب دیکھیے ہٹایا جاتا ہے تو پھر ان کے لیے مسئلہ بنتا ہے کہ ہاں جی جو ہمارے خلاف کھڑا ہوا تھا، فارم 45 ہم سے مانگ رہا تھا جج، اور ہمیں ایکسپوز کرنے جا رہا تھا کہ یہ سب جعلی مینڈیٹ ہے، ہم ہارے ہوئے ہیں، تو اب اس کو ہم نشان عبرت بنائیں. لیکن اس نشان عبرت بنانے کے چکر میں اب ان کو ڈر ہے کہ آنے والے وقت میں ہماری باری نہ آ جائے، کیونکہ جب سارا سسٹم ہی کولیپس کی طرف جا رہا ہے، کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو رہا 4 سال میں. 4 سال آپ سوچئے کتنا وقت ہوتا ہے. اب 5ویں سال تو الیکشنز ہو جاتے ہیں، اس سے زیادہ کسی گورنمنٹ کو وقت نہیں ملتا. تو ان کی پرفارمنس 0/0 ہے. آج اسٹیبلشمنٹ ان سے پیچھے ہٹ جائے، یہ فارغ ہیں، بالکل فارغ ہیں. اتنے فارغ ہیں کہ اپوزیشن لائنز پیپلز پارٹی سے بھی بات نہیں کرنا چاہ رہا. یہ حال ہے، یہ سب بھگتے. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے محمود مولوی اور عمران اسماعیل کوٹ لکھپت جیل میں قید، شاہ محمود قریشی اور دیگر قیدیوں کو ریلیف کی بات کر رہے ہیں. اور انہوں نے ریلیف کی بات کی ہے کہ کوٹ لکھپت جیل میں جو لوگ قید ہیں ان کو ریلیف دیا جائے. عمران اسماعیل، محمود مولوی نے بات کی ہے، رابطہ کر رہے ہیں وہ. اور کوٹ لکھپت جیل میں کون کون ہے؟ شاہ محمود قریشی ہیں، سینیٹر اعجاز چودھری صاحب ہیں، جناب ان کے علاوہ سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ ہیں، میاں محمود رشید ہیں، اور ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیں. اچھا، ان سب نے پھر بات کی ہے کہ جی مذاکراتی واحد حل ہے. تو دوسری طرف محمود مولوی عمران اسماعیل کہہ رہے ہیں کہ یہ سب قیدیوں سے ریلیف کی بات ہوئی ہے، اور پی ٹی آئی کی سیاسی قیادت معاملات کو سلجھانا چاہتی ہے. اگر شاہ محمود قریشی اور دیگر یعنی جتنے بھی کوٹ لکھپت کے لوگ ہیں یہ عمران خان سے بات کریں تو ان کو انکار کرنا مشکل ہوگا. یعنی خان صاحب اگر ان سے ملاقات کر پائیں، یہ لوگ رہا ہوں اور یہ لوگ جائیں مل کر بات کریں کوٹ لکھپت جیل کے جتنے قیدی ہیں، تو پھر یہ خان صاحب کو کنونس کر سکتے ہیں، اس کے امکانات زیادہ ہیں. یہی بات فواد چودھری کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے اتنی جیل کاٹی ہے، اتنی مشکل جیل کاٹی ہے، خاص طور پہ یاسمین راشد صاحبہ عمر میں بھی خان صاحب سے بڑی ہیں، خان صاحب کی بڑی عزت کرتے ہیں، بڑا احترام کرتے ہیں. تو تقریباً 80 سال ان کی عمر ہے، کینسر سروائیور ہیں. تو ایسے لوگوں کو رہا بھی کرنا چاہیے، اور پھر اگر وہ جا کر بات کرتے ہیں شاید کوئی راستہ نکل سکے. تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. لیکن اب یہ رانا ثناء اللہ صاحب یہ اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں کہ جی یہ بات چیت چل رہی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، کوئی راستہ بنتا ہے نہیں بنتا. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ کسی نہ کسی لیول پر شاید جا کر کے ان لوگوں کی کہیں رہائی ہو سکے، اور پھر یہ خان صاحب تک جا کر کوئی بات کر سکیں تو کوئی راستہ نکلے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.